सूरज ने भी देखे की रोशनी नूर हकीकत है खाके जमीन अपने हाथ में पैदे कम से कर हस्ती के दिल को शाद हो से मुतालिक क्यों पूछते हो, हमारा असल और नसब पूछो। फिर बताओ तुम्हारा असल और नसब क्या है? हम ईरानी हैं, यानी तुम आजम हो। आजम इतना गुस्ताख हो गया कि अपने आकाओं के खिलाफ बगावत करता है। क्या तुम अपने आप को हमारा आका समझते हो? नहीं हूं, क्या अरब नहीं हूं? क्या अरबों ने कई साल पहले तुम लोगों को सही रास्ते पर नहीं चलाया? नहीं, वो रसूलुल्लाह थे जिन्होंने तुम लोगों को भी जहालत से निजात दिलाई और हमारी भी मदद की, हम सबकी है जिंदगी। अमीरुल मोमिनीन हारून रशीद भी उसी इस्लाम पर हैं जिसकी इताअत का तुम लोग दावा कर रहे हो। ये किस हुज्जत से अपने आप को हमारा अमीर करार देता है? इससे ज्यादा वो लोग खानदान रसूल से करीब हैं जिनको खलीफा और उसके खानदान की तरफ से बहुत असीयतें दी गई, कैद खाने भेजा गया और शहीद किया गया। यानी तुम अली के मानने वाले हो?
ہاں ہم ایرانی ہیں، رسول اللہ کے پیروکار اور ان کے اہل بیت کے چاہنے والے. علی ابن موسیٰ رضا، اگر مجھے اس بیماری سے نجات مل جائے تو ایک لمحے بھی تمہیں سکون سے رہے گا. ونجيبك محمد صلى الله عليه وسلم، انت جسده سيد من شره من کے لوگوں، میں آپ لوگوں کو ایک خوشخبری سناتا ہوں. آپ کے خدمتگار امیر المومنین ہارون رشید کے سپاہیوں نے اپنی انتھک کوششوں سے آخر کار سنگ دل اور بے رحم باغی کو، جو گزشتہ کئی سالوں سے مدینہ کے ارد گرد قتل و غارت گلی میں اور مسافروں کے لوٹ مار میں ملوث تھا، کو ہلاک کر دیا ہے، اور اس کی بیٹی کو جو ان تمام جرائم میں اپنے باپ کا ساتھ دیتی رہی حراست میں لے لیا ہے. سے خدا کے حکم کو جاری کر کے اسے سزائے موت دیتا ہوں. کیا یہ واقعی خدا کا حکم ہے جو تیری زبان پر جاری ہوا ہے؟ کس نے تمہیں یہ اجازت دی ہے کہ تم تحقیق کیے بغیر کسی مسلمان پر کوئی الزام لگاؤ اور اس کی بات سنے بغیر اس کے لیے سزا کا حکم